बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मुस्लिम बिन अकील कोफा को रवाना फरमाया और अहले कोफा को तहरीर फरमाया कि तुम्हारी इस्तदा पर हज़रत मुस्लिम बिन अकील को रवाना फरमा दिया है। इनकी नुसरत और हमायत तुम पर लाजिम है। हज़रत मुस्लिम के दो फर्जंद मोहम्मद और इब्राहिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो अपने बाप के बहुत प्यारे बेटे थे, इस सफ़र में अपने पिदर मुशफ़िक के हमरा हुए। हज़रत मुस्लिम बिन अकील ने कूफा पहुंचकर मुख्तार बिन अबी उबैद के मकान पर क़याम फरमाया। आपकी तशरीफ़ आवरी की खबर सुनकर जोक जोक मखलूक आपकी ज़ियारत को आई और 12,000 से ज़्यादा तादाद ने आपके दस्ते मुबारक पर हज़रत इमाम हुसैन की बैत की। हज़रत मुस्लिम ने अहले इराक़ की गर्विदगी और अकीदत देखकर हज़रत इमाम हुसैन की जानिब में अरेज़ा लिखा, जिसमें यहाँ के हालात की इत्तला दी और इल्तिमास की कि ज़रूरत है कि हज़रत जल्द तशरीफ़ लाएं ताकि खुदा नापाक के शर से महफूज रखे और दीन हक की तायद हो। हज़रत मुस्लिम बिन अकील मुसलमान अमाम हक की बैत से मुशर्रफ फैज़याब हो सकें। अहले कूफा का ये जोश देखकर हज़रत नुमान बिन बशीर सहाबी ने, जो इस ज़माना में हुकूमत शाम की जानिब से कूफा के गवर्नर थे, अहले कूफा को मतला किया कि यह बैत यजीद की मर्जी के खिलाफ है और वो इस पर बहुत भड़केगा, लेकिन इतनी इत्तला देकर ज़ाब्ता की कार्रवाई पूरी करके हज़रत नुमान बिन बशीर खामोश बैठे और इस मामला में किसी किस्म की दस्त अंदाजी ना की। यजीद को इत्तला दी कि हज़रत मुस्लिम बिन अकील तशरीफ़ लाए हैं और अहले कूफा में इनकी मोहब्बत व हकीकत का जोश दम बदम बढ़ रहा है। हज़ारा आदमी इनके हाकमर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बैत कर चुके हैं और नुमान बिन बशीर अब तक कोई कार्रवाई इनके खिलाफ नहीं की, ना इंसदादी तदाबीर अमल में लाई। यजीद ने ये इत्तला पाते ही नुमान बिन बशीर को माजूल किया और उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद को, जो इसकी तरफ से बसरा का वाली था, इनका कायम मुकाम किया। उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद बहुत मक्कार और खियात था। वो बसरा से रवाना हुआ और इसने अपनी फौज को कादिसिया में छोड़ा और खुद हिजाजियों का लिबास पहनकर ऊंट पर सवार हुआ और चंद आदमी हमरा लेकर शब की तारीकी में मगरिब और ईशा के दरमियान इस राह से कूफा में दाखिल हुआ जिससे हिजाजी काफिले आया करते थे। इस मकारी से इसका मतलब ये था कि इस वक्त अहले कूफा में बहुत जोश है, ऐसे तौर पर दाखिल होना चाहिए कि वो इब्ने ज़ियाद को ना पहुंचाने और ये समझे कि हज़रत इमाम हुसैन तशरीफ़ लाए हैं, ताकि वो ख़तरा और अंदेशा अमन आफियत के साथ कूफा में दाखिल हो जाए। चुनाचे ऐसा ही हुआ। अहले कूफा, जिनको हर लम्हा हज़रत इमाम अली मुकाम की तशरीफ आवरी का इंतज़ार था, उन्होंने धोखा खाया और शब की तारीकी में हिजाजी लबास और हिजाजी राह से आता देख कर समझे कि हज़रत इमाम हुसैन तशरीफ़ ले आए। नारा हाय मस्त बुलंद किया, गिरदो पेश मरहबा। ये मुर्दा दिल में तो जलता रहा और इसने अंदाज़ा कर लिया कि कूफियों को हज़रत इमाम हुसैन की तशरीफ़ आवरी का इंतज़ार है और इनके दिल इनकी तरफ माइल हैं, मगर इस वक़्त की मुसलहत से खामोश रहा ताकि इन पर इसका मकर खुल न जाए। यहाँ तक कि दारुल अमारा गवर्नमेंट हाउस में दाखिल हो गया। इस वक्त कूफी ये समझे कि ये हजरत ना थे, बल्कि इब्ने ज़ियाद इस फरेबकारी के साथ आया और इन्हें हजरतों मायूसी हुई। रात गुजार कर सुबह इब्ने ज़ियाद ने अहले कूफा को जमा किया और हुकूमत का परवाना पढ़कर इन्हें सुनाया और यजीद की मुखालफत से डराया धमकाया। तरह तरह के हिलों से हज़रत मुस्लिम की जमात को मुंतशिर कर दिया। हज़रत मुस्लिम ने हानी बिन उर्वा के मकान में अकामत फरमाई। इब्ने ज़ियाद ने मोहम्मद बिन अशद को एक दस्ता फौज के साथ हानी के मकान पर बेचकर इसको गिरफ्तार करवाया और कैद कर लिया। कूफा के तमाम रसाओं अमायद को भी किला में नज़रबंद कर लिया। हज़रत मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ये खबर पाकर बरामद हुए
اور آپ نے اپنے متوسلین کوندہ کی جوک جوک آدمی آنے شروع ہوئے اور 40,000 کی جمعیت نے آپ کے ساتھ ساتھ کسر شاہی کا احاطہ کر لیا۔ صورت بن آئی تھی کہ حملہ کرنے کی دیر تھی۔ اگر حضرت مسلم بن عقیل حملہ کرنے کا حکم دیتے تو اسی وقت قلعہ فتح پاتے اور ابن زیاد اور اس کے ہمراہی حضرت مسلم کے ہاتھ میں گرفتار ہوئے اور یہیں لشکر سیلاب کی طرف امڑ کر شامیوں کو تخت و تاج کو ڈالتا اور یزید کو جان بچانے کے لیے کوئی نہ راہ ملتی۔ نقشہ تو یہی جمع تھا مکر کار بدست کارکنان قدرت بندوں کا۔ حضرت مسلم بن عقیل نے قلعہ کا احاطہ تو کر لیا اور باوجود یہ کہ کوفیوں کی بد عہدی اور ابن زیاد کی فریب کاری اور یزید کی عداوت پورے طور پر ثابت ہو چکی تھی، پھر بھی آپ نے اپنے لشکر کو حملے کا حکم نہ دیا اور ایک بادشاہ وکستر کے نائب کی حیثیت سے آپ نے انتظار فرمایا کہ پہلے گفتگو سے قطع حجت کر لیا جائے اور صلح کی صورت پیدا ہو سکے تو مسلمانوں میں خون ریزی نہ ہونے دی جائے۔ آپ نے اپنے اس پاک ارادہ سے انتظار میں رہے اور اپنی احتیاط کو ہاتھ سے نہ دیا۔ دشمن نے اس وقفہ سے فائدہ اٹھایا اور کوفہ کے رؤوس و عمائد جن کو ابن زیاد نے پہلے سے قلعہ میں بند کر رکھا تھا، انہیں مجبور کیا کہ وہ اپنے رشتہ داروں اور زیر اثر لوگوں کو مجبور کر کے حضرت مسلم بن عقیل کی جماعت سے علیحدہ کر دیں۔ یہ لوگ ابن زیاد کے ہاتھ میں قید تھے اور جانتے تھے کہ اگر ابن زیاد کو شکست بھی ہوئی تو وہ قلعہ فتح ہونے تک ان کا خاتمہ کر دے گا۔ اس خوف سے وہ گھبرا کر اٹھے اور انہوں نے دیوار قلعہ پر چڑھ کر اپنے متعلقین و متوسلین سے گفتگو کی اور انہیں حضرت مسلم بن عقیل کی رفاقت چھوڑ دینے پر اتنا درجے کا زور دیا اور بتلایا کہ علاوہ تمہارے مال لٹوا دے گا، تمہاری جاگیریں اور مکان ضبط ہو جائیں گے، اور یہ مصیبت اگر تم امام مسلم کے ساتھ رہے تو ہم جو ابن زیاد کے ہاتھ میں قید ہے قلعہ کے اندر مارے جائیں گے۔ اپنے انجام پر نظر ڈالو، ہمارے حال پر رحم کرو، اپنے گھروں پر چلے جاؤ۔ یہ ہیلہ کامیاب ہوا اور حضرت مسلم کا لشکر منتشر ہونے لگا، یہاں تک کہ باوقت شام حضرت مسلم نے جامع مسجد کوفہ میں جس وقت مغرب کی نماز شروع کی تو آپ کے ساتھ 500 آدمی تھے، اور جب نماز سے فارغ ہوئے تو آپ کے ساتھ ایک بھی نہ تھا۔ تمناؤں کے اظہار اور التجاؤں کے تمہارے سے جس عزیز مہمان کو بلایا تھا، اس کے ساتھ یہ وفا ہے کہ وہ تنہا ہے اور ان کی رفاقت کے لیے کوئی بھی موجود نہیں۔ کوفہ والوں نے حضرت مسلم کو چھوڑنے سے پہلے غیرت و حمیت سے قطع تعلق کیا اور انہیں ذرا پرواہ نہ ہوئی کہ قیامت تک تمام عالم میں ان کی بے ہمتی کا شہرا رہے گا اور اس بزدلانہ بے مروتی اور نامردی سے وہ رسوائے عالم ہوں گے۔ حضرت مسلم اس غربت و مسافرت میں تنہا رہ کے کدھر جائیں، کہاں قیام کریں۔ حیرت ہے کوفہ کے تمام مہمان خانوں کے دروازے مقفل تھے، یہاں تک کہ جہاں سے ایسے محترم مہمانوں کو مدعو کر کے رسل و رسائل کا تنتا باندھ دیا گیا تھا۔ نادان چھوٹے چھوٹے بچوں کے دل غم سے پھٹ گئے اور اس صدمہ میں وہ بیت کی طرح لرزے اور کانپنے لگے۔ ایک بھائی دوسرے بھائی کو دیکھتا تھا اور ان کی سرمگی آنکھوں سے خونی اشک جاری تھے، لیکن اس معرکہ ستم میں کوئی نادانوں پر رحم کرنے والا نہ تھا۔ ستم گروں نے ان 9 نہالوں کو بھی تیغ ستم سے شہید کیا اور ہانی کو قتل کر کے سولی چڑھایا۔ ان تمام شہیدوں کے سر نیزوں پر چڑھا کر کوفہ کی گلی کوچوں میں پھیرائے گئے اور بے حیائی کے ساتھ کوفیوں نے اپنے سنگ دل اور مہمان کشی کا عملی طور پر اعلان کیا۔ یہ واقعہ 3 ذی الحجہ 60 ہجری کا ہے۔ اس روز مکہ مکرمہ سے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کوفہ کی طرف روانہ ہوئے۔ انشاءاللہ اگلا پارٹ آپ کو اس کی اگلی ویڈیو میں ملے گا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو، ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ السلام علیکم۔